अस्सलाम वालेकुम। वॉइस टेक की नेक्स्ट वीडियो में आप सब लोगों का खुशामदीद। वॉइस टेक की ये वीडियो एक ऐसे इंसान के बारे में बनाई जा रही है जिसको हर इंसान जानता है। जी हाँ, हम आइंस्टाइन की बात कर रहे हैं। आज की ये वीडियो आइंस्टाइन के ब्रेन के हवाले से है। इस वीडियो में आज आपको बताया जाएगा कि आइंस्टाइन का ब्रेन हम सबसे अलग था। ये बात तो हम सब जानते हैं कि अल्बर्ट आइंस्टाइन हिस्ट्री का सबसे बड़ा जीनियस था। इतना जीनियस कि वो अकेला ही हजारों साइंटिस्ट से ज्यादा दिमाग लड़ा सकता था। जो चीज हम इंसान समझना तो दूर की बात, सोच भी नहीं सकते, वो आइंस्टाइन ने सोची भी, समझी भी और उसको इम्प्लीमेंट भी किया। अल्बर्ट आइंस्टाइन एक फिजिसिस्ट थे जिन्होंने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, E=mc² और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लॉज बनाकर पूरी दुनिया को हैरान और परेशान छोड़ दिया था। इनकी वजह से ही इनको नोबेल प्राइज से नवाजा गया। इनकी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सोचने और समझने की सलाहियत देखकर लोग समझते थे कि आइंस्टाइन के पास एक स्पेशल ब्रेन है जो हम आम इंसानों से काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ है। इस बात का खुद आइंस्टाइन को भी अंदाज़ा था, इसलिए वो नहीं चाहते थे कि मरने के बाद उनकी बॉडी की किसी भी हिस्से पर रिसर्च की जाए, बल्कि उन्होंने ये इंस्ट्रक्शन दी थी कि मरने के बाद उनकी बॉडी को जला के राख कर दिया जाए। लेकिन फिर वही हुआ जिसका आइंस्टाइन को डर था। 18 अप्रैल 1955 को प्रिंसटन हॉस्पिटल में जब आइंस्टाइन का इंतकाल हुआ तो ऑटोप्सी में, क्योंकि उसको जानने की क्यूरियोसिटी थी कि आखिर दुनिया के सबसे बड़े जीनियस के ब्रेन में आखिर ऐसा क्या है। नाजरीन, आइंस्टाइन का ब्रेन चुराने वाले डॉक्टर थॉमस हार्वी थे, जिसको अपने साथ होने वाले इंजाम से ज्यादा इस ब्रेन को स्टडी करने में दिलचस्पी थी। कुछ दिनों के बाद जब प्रिंसटन हॉस्पिटल को डॉक्टर की इस हरकत का पता चला तो उनको अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ा। लेकिन डॉक्टर हार्वी आइंस्टाइन के बेटे हंस अल्बर्ट से जैसे तैसे करके ये परमिशन लेने में कामयाब हो गए कि वो उनके बाप के स्पेशल दिमाग से पर्दा हटाकर दुनिया के सामने लाना चाहते हैं। इस दिन के बाद शुरू हुआ इस ब्रेन का एक लंबा तरीन सफर। डॉक्टर हार्वी एक पैथोलॉजिस्ट थे जो सिर्फ एक पोस्टमार्टम करना जानते थे। ये उनका बस एक ख्याल था कि वो इतने बड़े जीनियस के दिमाग पे रिसर्च कर पाएंगे। अब कंडीशन ये थी कि डॉक्टर हार्वी प्रिंसटन हॉस्पिटल के जॉब से भी हाथ धो बैठे थे और अपने पैथोलॉजिस्ट का ओहदा भी। आइंस्टाइन का ब्रेन जो डॉक्टर हार्वी पहले ही प्रिजर्व कर चुके थे, वो इसको लेके पेनिसिल्विया की एक सिटी में ले गए, जहां उन्होंने ब्रेन की कई फोटोज ली। फिर उसको 240 छोटे छोटे हिस्सों में काट कर और हर पीस को अलग अलग जार में प्रिजर्व करके अपनी बेसमेंट में छुपा दिया। इसी बात को लेके डॉक्टर हार्वी का अपनी बीवी से कई बार झगड़ा होता रहता था, क्योंकि उसकी बीवी इस बात की धमकी देती थी कि वो इस फ्रेम को उठाकर कहीं बाहर फेंक देगी। एक दिन झगड़ा इतना बढ़ गया कि दोनों मियाँ बीवी को डाइवोर्स लेके अलग होना पड़ा और डॉक्टर हार्वी ब्रेन लेके कैंसिस के शहर विचिटा चले गए, जहां वो बायोलैब में मेडिकल सुपरवाइजर की जॉब करने लगे और जहां वो फ्री वक्त में आइंस्टाइन के ब्रेन पे खूब स्टडी करने की प्रैक्टिस करते। उसके बाद वो जॉब छोड़ के कई शहरों में ये ब्रेन लेके घूमते रहे। कई साल गुजर गए लेकिन डॉक्टर हार्वी आइंस्टाइन के ब्रेन पे कोई रिसर्च ना कर सके। उल्टा उनका मेडिकल लाइसेंस ही कैंसिल कर दिया गया और नौबत यहाँ तक आ गई कि उनको प्लास्टिक की एक फैक्ट्री में जॉब स्टार्ट करनी पड़ी। लेकिन तभी उन्होंने पहली बार एक अच्छा फैसला किया कि वो इन हिस्सों को दुनिया भर के बेस्ट न्यूरोपैथोलॉजिस्ट के पास रिसर्च के लिए भेजेंगे, और उन्होंने ऐसा ही किया। 1955 में ब्रेन चोरी होने के 30 सालों के बाद यानी 1985 में पहली बार आइंस्टाइन के ब्रेन पे एक स्टडी पब्लिश की गई। इसके बाद अगले 28 सालों में इस जीनियस ब्रेन पे दुनिया भर के न्यूरोपैथोलॉजिस्ट ने कई स्टडीज पब्लिश की, जिनमें बताया गया कि आइंस्टाइन का ब्रेन आम इंसान के ब्रेन से काफी डिफरेंट था। सबसे बड़ा डिफरेंस ब्रेन के कॉर्पस कैलोसम हिस्से में पाया गया। अब यहाँ ये जानना जरूरी है कि इंसानी ब्रेन दो अलग अलग हिस्सों में डिवाइडेड होता है। इंसान जो भी काम करता है वो ब्रेन के पहले एक हिस्से में प्रोसेस होता है और फिर ब्रेन हमारे जिस्म के उस हिस्से को सिग्नल देता है। लेफ्ट ब्रेन हमारे जिस्म के राइट हिस्सों को कंट्रोल करता है, जबकि राइट ब्रेन हमारे जिस्म के लेफ्ट हिस्सों को कंट्रोल करता है।
اس کے علاوہ 90% انسانوں کا لیفٹ برین بولنے میں، سمجھنے میں، میتھمیٹیکل کیلکولیشن اور لکھنے میں کام کرتا ہے، جبکہ رائٹ برین کے پاس کریٹیوٹی، شیپس کو پہچاننا، آرٹ اور میوزیکل سکل کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اب آپ بھی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ان سب میں کارپس کیلوسم کا کیا کام ہے؟ فرض کر لیں کہ آپ کی بورڈ پہ ٹائپنگ کر رہے ہیں، اس دوران ہمارے دونوں ہاتھ ٹائپنگ کرنے میں بزی ہیں۔ کچھ الفابیٹس ہمارا سیدھا ہاتھ ٹائپنگ کر رہا ہے تو کچھ الٹا ہاتھ۔ ٹائپنگ کے دوران آپ کے لیفٹ ہینڈ سے ایک مسٹیک ہوئی تو آپ نے اپنا رائٹ ہینڈ یوز کر کے اس مسٹیک کو اریز کیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ہمارے رائٹ برین سے مسٹیک ہوئی تو اس نے لیفٹ برین کو فوراً سگنل دے کے وہ مسٹیک ٹھیک کروائی۔ برین کے دونوں حصے آپس میں جس چیز کے تھرو کمیونیکیٹ کرتے ہیں اس کو کارپس کیلوسم کہا جاتا ہے، اور آئنسٹائن کا کارپس کیلوسم عام انسانوں سے کچھ زیادہ ہی بڑا تھا۔ اس کا مطلب ہے ان کا رائٹ اور لیفٹ برین کا آپس میں بہت اسٹرانگ کنیکشن تھا، جس کی وجہ سے آئنسٹائن ایک ہی وقت میں کافی کمپلیکس پرابلمز اور سچویشنز کو امیجن کر سکتے تھے۔ کارپس کیلوسم کے بڑے ہونے کے علاوہ آئنسٹائن کے برین کا پیٹرن بھی عام انسانوں سے کافی مختلف تھا، اور ریسرچرز کا ماننا ہے کہ اس کی وجہ سے برین میں نیورونز کا فلو کافی بہتر تھا۔ نیورون کے اچھے فلو ہونے کا مطلب ہے کہ ان کی میتھمیٹیکل کیلکولیشنز کی پاور زیادہ اسٹرانگ تھی۔ البرٹ آئنسٹائن کمپلیکس میتھمیٹیکل پرابلمز کو بغیر پین اور پیپر کے اپنے دماغ کی مدد سے سالو کرنے میں مہارت رکھتے تھے۔ نیورون زیادہ ہونے کی ایک اور وجہ بھی ریسرچ پیپر میں بتائی گئی۔ جب آئنسٹائن کے برین کا وزن کیا گیا، اس کا وزن 1230 گرام تھا، جبکہ عام انسانوں کا 1400 گرام ہوتا ہے۔ ریسرچر کا ماننا ہے کہ ان کے برین کی لائنز کافی پتلی تھی، جن کی وجہ سے ان میں زیادہ نیورونز پائے جاتے تھے۔ لیکن سب سے بڑا سوال ابھی بھی وہی تھا کہ کیا آئنسٹائن ایسے اسپیشل برین کے ساتھ پیدا ہوئے تھے یا ان کے پیدا ہونے کے بعد اس میں چینجز آئی۔ جانچ کے بعد معلوم پڑا کہ البرٹ آئنسٹائن جب پیدا ہوئے تھے تو وہ پورے 5 سالوں تک بول نہیں سکتے تھے، جبکہ دوسرے عام بچے 2 یا 3 سالوں میں بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب انہوں نے بولنا شروع کیا تب بھی وہ زیادہ بولنا پسند نہیں کرتے تھے، بلکہ ہمیشہ ہی اپنی سوچوں میں گم رہتے تھے۔ ان کے پاس چیزوں کو میمورائز کرنے کی پاور کافی کم تھی، یہاں تک کہ ان کو سمپل میتھ کے ٹیبل بھی یاد کرنے میں مشکل پیش آتی تھی۔ وہ میتھس اور نمبر کو لاجیکل طریقوں سے پروسیس کرنے کے ماسٹر تھے، نہ کہ ان کو رٹا لگا کے یاد کرنے کے۔ اسکول لائف میں آئنسٹائن باقی سب سبجیکٹ میں فیل ہوتے تھے، صرف میتھ اور سائنس وہ وائس سبجیکٹ تھا جن میں آئنسٹائن کے نمبر سب سے زیادہ آتے تھے۔ جب البرٹ آئنسٹائن 12 سال کے تھے تب ایک فیملی ٹیچر اپنی جیومیٹری کی بکس ان کے پاس بھول گئے۔ حیرت انگیز طور پہ صرف ایک ہی دن میں آئنسٹائن وہ پوری بک پڑھ کے اپنے جیومیٹری کے کنسپٹ کلیئر کر بیٹھے۔ نہ صرف اتنا بلکہ صرف 14 سال کی عمر میں وہ انٹیگرل اور ڈیفرنشیل کیلکولس کے ماسٹر بن چکے تھے۔ میتھ اور سائنس میں ان کی اتنی اسٹرانگ گریپ تھی کہ جب وہ کلاس روم میں کوئی سوال پوچھنے کے لیے ہاتھ کھڑا کرتے تھے تو پروفیسرز گھبرانے لگتے تھے، کیونکہ آئنسٹائن کے اکثر سوال ٹیچرز کے بھی اوپر سے گزر جاتے تھے۔ چھوٹی سی عمر میں ہی وہ یونیورس کے لاز کو ایک چھوٹی سی ایکویشن میں بند کرنا چاہتے تھے، اور یہی انہوں نے اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا تھا۔ 26 سال کی عمر میں آئنسٹائن نے 4 ریسرچ پیپر پبلش کر کے پوری دنیا کو حیران کر ڈالا، اور اسی وجہ سے ان کو نوبل پرائز سے نوازا گیا۔ اس بات کا اندازہ آپ اس طرح سے لگا لیں کہ آج بھی آئنسٹائن کے ان تھیسس کے بغیر سائنس ادھوری ہے۔ کئی سائنٹسٹ اور ڈاکٹر نے یہ اندازہ لگایا کہ آئنسٹائن کا برین ان کے پیدا ہونے کے بعد چینج ہوا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جب ان کو اپنے سوالوں کا کوئی جواب نہیں ملتا تھا تو وہ خود اپنے دماغ کی مدد سے جواب تلاش کیا کرتے تھے۔ چھوٹی عمر میں ایسا کرنے سے ان کا دماغ ڈیولپ ہوتا گیا۔ آج بھی آئنسٹائن کا دماغ امریکہ میں موجود ایک میوزیم میں موجود ہے۔ امید کرتا ہوں کہ واش ٹیک کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آپ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔